नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन मौसम यहाँ पर ऐसा है, कभी कुछ हो जाता है कभी कुछ, इसलिए थोड़ी सी माजरत कि गला मेरा साथ नहीं दे रहा। लेकिन बहरहाल आज अखबारात का अगर हम जायज़ा लें तो हमारे सामने जो ख़बरें हैं उनमें बहुत सारी ख़बरें बहुत ही अहमियत की हामिल इस तरह से कि कल पाकिस्तान में दो बड़े वाक़यात हुए, अफसोसनाक वाक़यात हुए, जिसमें कुछ इंसानी जानें ज़ाया भी हुई और फिर अगेन सिक्योरिटी मामलात पर जो सवालात हैं वो एक दफ़ा फिर सबके सामने आ खड़े हुए हैं। कराची की अगर बात करें, कराची चीनी काउंसलेट पर हमला नाकाम, 3 दहशतगर्द हलाक, 2 पुलिस अहलकारों समेत 4 शहीद। हंगो बाज़ार में धमाका, 34 अफराद शहीद। पाकिस्तान से ताल्लुकात कमज़ोर करने की साजिश नाकाम होगी, चीन मुआहिदों के बाद कार्रवाइयों का खदशा था, दहशतगर्दों का पीछा करेंगे। इमरान खान साहब ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर हैं बल्कि वज़ीर दाखिला भी हैं, तो ज़ाहिर है कि वो कोई ना कोई बात वहाँ से आनी ज़रूरी थी। हमलावरों ने वीज़ा सेक्शन से घुसने की कोशिश, पुलिस और रेंजर्स ने घेरे में ले लिया। माजरत, एहतजाज की कॉल वापस ना लेने पर पुलिस का एक्शन, खादिम रिजवी को तहवील में ले लिया गया। ये भी रात गए ख़बर सबके सामने आई और ये भी बहुत बड़ी ख़बर है क्योंकि कहा जा रहा है कि हिफाजती तहवील में लिया गया है। अब उसका क्या मतलब होगा और इसके आगे क्या रेपरकशंस होते हैं। महज़रत नाज़रीन, रोज़नामा जंग, कराची चीनी काउंसलेट पर हमला, औरंगज़ई में धमाका, 39 शहीद। डैम्स की तामीर, मैनचेस्टर में टेलीथॉन, दरियाए सिंध पर 20 डैम बनेंगे, कोई रुकावट ना बने। नाज़रीन, बड़ी ख़बरें तो हमारे सामने यही हैं। मास्टरमाइंड असलम अच्छू दिल्ली के अस्पताल में ज़ेर इलाज। लेकिन हम आज जिस मौजू पर आपसे बात करेंगे वो भी ज़ाहिर इंसानी नौइयत का ही मौजू है। आपके सामने काफ़ी दिनों से ये बात चल रही है आपके अपने शहर में, कराची में, इसके अलावा पूरे मुल्क में जो एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव है, जो तजावुज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन चल रहा है, उस हवाले से थोड़ी बातचीत हम ज़रूर करेंगे। और स्टूडियो में हमने अपने 2 मेहमानों को दावत दी है इस मौजू पे बात करने के लिए। जाहिद फ़ारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, URC अर्बन रिसोर्स सेंटर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर हमारे साथ मोहम्मद तौहीद साहब हैं, GIS पूछते हैं कि वो क्या है, एज एन एनालिस्ट काम करते हैं, अर्बन प्लानर भी, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में रिसर्च स्कॉलर के तौर पे, रिसर्च एसोसिएट के तौर पे मुंसलिक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जाहिद साहब, आपसे शुरू करते हैं। आप लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये जो काम हो रहा है, काम तो ठीक हो रहा है, लेकिन इसका तरीक़ाकार उससे आपको ग़ालिबन इख्तिलाफ है, ज़रा बताइए। शुक्रिया कि आपने मौका दिया कि आज हम इस शहर के अहम इशू पे बात कर सकें। बेशक के एज ए इंस्टीट्यूट हम ये चाहते हैं कि शहर साफ़ हो, बिल्कुल, शहर में इंक्रोचमेंट नहीं होनी चाहिए, गाड़ियाँ अच्छे तरीके से गुज़रें, लोगों को रास्ते में रुकावट ना हो, ठीक है, फुटपाथ हों, उनके ऊपर रुकावटें ना हों। हाँ, और इसके लिए शहर की इंतज़ामिया या कोर्ट कोई भी फ़ैसला करें, हम उसको सराहते हैं। बिल्कुल सही। लेकिन देखने ये बात है कि ये जो अभी मुहिम जारी है, हाँ, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म सर आँखों पे, और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मानना भी हम सबका फ़र्ज़ है और हम मानते भी हैं। जी, लेकिन जो इंतज़ामिया होती है उसको कुछ चीज़ें देखना होती हैं कि ये जहाँ पे एक्शन करने की बात है वहाँ पे कितने लोग रह रहे हैं, कोई सर्वे कर लें, कितने ठेले हैं, कितनी दुकानें हैं, कितनी लीज़ दुकानें हैं, कितनी KMC की दुकानें हैं, कितनी प्राइवेट दुकानें हैं, कितनी वो दुकानें हैं जो नदी नालों के ऊपर या रास्ते में बनी हुई हैं, या कितने अरसे से ये लोग यहाँ कारोबार कर रहे हैं, कितने ख़ानदानों का ये कारोबार है। पहले एक डिटेल सर्वे कर लिया जाए ताकि ये देखिए हैं तो हमारे अपने बिल्कुल सही, पाकिस्तानी
शनाख्ती कार्ड है उनके पास। ज़ाहिर। तो स्टेट भी, कोई भी स्टेट हो, वो अपने शहरियों को कारोबार का तहफ़्फ़ुज़ देती है, उनकी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ देती है, और यकसर उनको उनके जगह से रात को उठा देना, जी ये फ़ैसला आ गया है अब आपकी दुकान ख़त्म हो रही है, आपकी दुकानें ख़त्म हो रही हैं, आपका काम ख़त्म हो रहा है, तो क्या उनकी तो ज़िंदगी ख़त्म तो नहीं हुई ना। बिल्कुल। तो ये चीज़ें हैं कि गवर्नमेंट को चाहिए था कि KMC हो, KDA हो या दीगर इदारे हों, कोई एक सर्वे कर लेते, जान लेते कि कितने लोग हैं, और ये लोग भी सब गवर्नमेंट का या कोर्ट का हुक्म मानने वाले लोग हैं। अच्छा जाहिर साहब, इसमें दो पॉइंट ऑफ व्यू सामने आ रहे हैं। एक तो ये कि सोशल मीडिया पे इसको थोड़ा सा लिसानी रंग देने की, जो मैंने देखा, कोशिश की जा रही है। दूसरी जानिब ये बात भी सामने आ रही है कि जो कहा जा रहा है कि गरीब लोग थे या ऐसे लोग थे कि जिनके पास शायद मुतबादिल नहीं था, तो कहा जा रहा है कि ये तासुर भी गलत है। बहुत से लोगों की तो 20-20 दुकानें हैं, 14-14 दुकानें हैं। इस पर क्या आपकी क्या फाइंडिंग है, क्या वाकई ऐसा है? देखें, लसानी रंग तो नहीं देना चाहिए। हाँ, कारोबार तो कारोबार है। बिल्कुल ठीक। हाँ, सदर में देखा जा सकता है कि कोई एक ज़ुबान बोलने वाले कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, बनारस में कहीं ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन पापोश में कोई दूसरे हो सकते हैं। सही है, सही है। लियाकताबाद में या हाँ। तारिक रोड पे कोई दूसरे हो सकते हैं, लेकिन इसको लसानियत का रंग नहीं देना चाहिए। ठीक है जी। और ये तो हम तो सिर्फ उसको इस रंग में देखते हैं। हाँ। ना उसकी ज़ुबान की बुनियाद पे, ना उसके कारोबार की बुनियाद पे, हाँ। मज़हब की बुनियाद पे। अगर ये मुहिम तारिक रोड पे जारी है, हाँ। एम्प्रेस मार्केट में जारी है, तो ये मुहिम पहाड़गंज की चुरंगी पे भी जारी है। ये मुहिम जो है वो हैदरी में भी जारी है, ये मुहिम तो बनारस में भी जारी है। ठीक है। ये तो हर जगह जारी है। ठीक है। तो हम तो सिर्फ इसको इस रंग से देखते हैं कि ये दुकानें हैं। हाँ। लोग कारोबार करते हैं, और लोग वहाँ पे कुछ तो ऐसे जो KMC को किराया देते हैं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो ये सब आपकी तरफ आते हैं। आप फरमाइए, आपका क्या नुक्ता नज़र है इस हवाले से कि जिस तरह से इतनी तेज़ी से इम्प्लीमेंटेशन की जाने बढ़े पूरी इंतज़ामिया, यानी लग रहा था कि ये एक ही हुक्म था जिसका इंतज़ार था, और इसी की तकमील होनी थी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हैं जिनको आपने जो पेंडिंग में है, जो हवा में उड़ाया हुआ है। फरमाइए क्या कहते हैं? अच्छा, सबसे पहले आप थोड़ा सा GIS का जिक्र कर रही थी, तो बेसिकली मैं बता दूं कि मेरा ताल्लुक जो है वो NAD यूनिवर्सिटी से है। आई एम विजिटिंग लेक्चरर एट NAD यूनिवर्सिटी एंड सीनियर रिसर्च एसोसिएट एंड GIS एनालिस्ट एट कराची अर्बन लैब दैट इज एसोसिएटेड विद IBA। ओके, ठीक है। तो ये दो इदारों से मेरा ताल्लुक है। बेसिकली आई एम रिसर्चर एंड अर्बन प्लानर। तो मैं रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से पहले हम थोड़ा सा इसको यहाँ से देखें कि हमारे इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ लीगल एंड इलीगल। क्योंकि देखें, वहाँ जो शॉप्स थी, सम शॉपकीपर क्लेम दैट के दे हैव KMC लीज। अब हम भी जो है तकरीबन 50 साल से जो है देख रहे हैं कि ये शॉप्स मौजूद थी। और अच्छा, उनके पास उनमें से कुछ ऐसे थे जिनके पास KMC की लीज थी, कुछ के पास लीज नहीं थी। चले, जिनके पास लीज नहीं थी वो अगर उस अम्ब्रेला में इलीगल थे, तो जिनके पास लीज थी वो तो लीगल थे। ठीक है। अच्छा, फिर KMC की लीज जो हमें रिसोर्सेज ने बताया कि एक जनरल ऑर्डर के थ्रू उस लीज को कैंसिल कर दिया गया, इसके सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के, ऑनरेबल कोर्ट के ऑर्डर के फौरन बाद में। इसी तरीके से कराची जू में 50 शॉप्स की लीज को कैंसिल कर दिया गया। अब अगर लीज इस तरह इतनी अचानक कैंसिल की जाती है, तो फिर हाउ कैन वी डिस्टिंग्विश बिटवीन लीगल एंड इलीगल? अच्छा, जबकि लीगल और इलीगल दोनों चीज़ें गवर्नेंस की अम्ब्रेला के नीचे ही होती है ना। ठीक है, ये तो एक इसका कॉन्टेक्स्ट हो गया। अच्छा, इसको थोड़ा सा रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट की मुख्तलिफ टाइप होती हैं, जैसे कि डिस्प्लेसमेंट फॉर डेवलपमेंट, जो कि इनडायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट होती है। ठीक है। अच्छा, कि भाई लोगों को कोई नया पुल बन रहा है, कोई सड़क बन रही है, ठीक है, हमने जो उसकी वजह से लोगों को डिस्प्लेस कर दिया। अच्छा, फिर दूसरी चीज जो है वो है डिस्प्लेसमेंट बाय डेवलपमेंट, यानी कि कोई चीज नई बनी, उसकी वजह से लोग वहां आकर आबाद हो गए। ये दो कॉन्सेप्ट है। अच्छा, क्योंकि अभी तक हमारी जो फाइंडिंग है, URC की फाइंडिंग है, IBA इज ऑल्सो वर्किंग ऑन एविक्शन प्रोजेक्ट।
IBI کراچی اربن لیب کے ساتھ میں ہم جو ہے پچھلے 3 مہینے سے ان ایوکشنز پہ اور ان کے ماڈل پہ کمپنسیشن پلان ریسیٹلمنٹ کیا ہوگی, کیا لاز ہیں, ہم سب یہ دیکھ رہے ہیں, آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر میں دیکھا جا رہا ہے یہ کوئی پارٹنرشپ کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے, IBA اور کراچی اربن لیب, بالکل ہاں پرائیویٹ سیکٹر میں دیکھا جا رہا ہے, کوئی گورنمنٹ کی پارٹنرشپ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ہم پہلے ہی دیکھ رہے ہیں کہ مطلب کیا فلاز ہیں, کیا کمی ہے لاز میں. تو ان دونوں میں تو نہیں آتی کیونکہ ابھی تک امپریس مارکیٹ جو ہے وہ کسی بھی پروجیکٹ کا پارٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں تو نہیں آتی. اس کے علاوہ مطلب 2 ٹائپ اور ہوتی ہیں, ایکس سی2 ڈسپلیسمنٹ اور ان سی2 ڈسپلیسمنٹ. ایکس سی2 ڈسپلیسمنٹ جو یہاں پہ ہوا ہے بیسکلی دیٹ از ایکس سی2 ڈسپلیسمنٹ, کہ لوگوں کو فورسفلی جو ہے وہ ہٹا دیا گیا. اچھا, ان سی2 میں کیا ہوتا ہے, ویسے میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ ان سی2 میں ہوتا ہے کہ لوگوں کے ریسورسز کو اتنا لمیٹڈ کر دیا جاتا ہے کہ وہ خود ہی وہاں سے چلے جاتے ہیں. تو یہ ہوا نہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس کا تھوڑا سا آپ جو بات کر رہی تھی کہ 15 لوگوں کے پاس جو ہے دکانیں تھیں, 20 تھی, ٹھیک ہے, ہو سکتی ہیں, بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کا دوسرے اور تیسرے پرسپیکٹیو کو تھوڑا سا میں جو ہے انالائز کرنا چاہوں گا. اس میں یہ ہے کہ دیکھیں 15 دکان والا جو ہے وہ تو اس کا کچن تو چل رہا ہے, اس کے پاس جو 5 لوگ جاب کرتے تھے, ان کا کوشچن ہے کہ بھائی ان کا کچن جو ہے وہ کیسے چلے گا, وہ تو ڈیلی بیسس پہ یا کہہ لیں منتھلی بیسس پہ جاب کرتے تھے. ٹھیک ہے, پھر میں ابھی کل یہ دیکھ رہا تھا, میں نے اس کو تھرو GIS اور تھرو میپس دیکھا کہ امپریس مارکیٹ جیسی مارکیٹ جس میں ہر طرح کی جو ہے وہ مطلب کوموڈیٹیز ملتی تھیں, ارد گرد میں مجھے کہیں اور دور تک نظر نہیں آئی. ایسی بہت سی سبزیاں تھیں جو سارے شہر کو چھوڑ کے وہیں ملتی تھی. بالکل بالکل صحیح ہے نا. اس طرح کے چکن کا آپ لے لیں, دیسی چکن کی وغیرہ بات کریں تو وہ چیز تھی وہیں پرومیننٹ تھا کہ وہاں مل جاتی تھی ایزیلی. اب جو ہے لوگوں کو ایک پریشانی تو یہ ہو گئی جو ارد گرد کے رہائشی تھے. اچھا, پھر وہ تھوڑا سا اس کو اور دیکھیں ہم. پرانے شہر کے رہنے والے جو کہتے ہیں کہ کراچی میں وہ شروع سے رہ رہے ہیں 70 سال سے 80 سال سے, وہ امپریس مارکیٹ ہی آتے ہیں. ایسے ہی ان کا فوکس یہی مارکیٹ ہوتی تھی, یہاں آتے تھے. اچھا, ایک اور چیز ہوتی ہے اس میں کہ انکلوسیوٹی اور ایکسکلوسیوٹی. یہ جگہ انکلوسیو تھی فار آل, غریب شخص بھی جاتا تھا, غریب سے غریب, امیر سے امیر بھی جاتا تھا. ٹھیک ہے, صحیح ہے. اب وہ تو ختم ہو گیا. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ مطلب اس کو ایک پارک بنائیں گے. اب چلیں پارک بنا دیا انہوں نے, بہت اچھا ماڈل پارک بنا دیا. ٹھیک ہے, وزٹرز آئیں گے وہاں پہ, ظاہر سی بات ہے. اب وزٹرز کو انٹرٹین کرنے کے لیے وہاں پہ یقیناً فوڈ اسٹال یا اس طرح دوسری چیزیں انسٹال کرنا پڑیں گی. اب پھر وہ کوشچن ہے کہ وہ فوڈ اسٹال جو ہوں گے وہ برانڈ کے ہوں گے. اگر برانڈ کے ہوتے ہیں تو پھر غریب شخص تو وہاں نہیں جائے گا, مطلب they cannot afford it. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے ہم یہ سمجھ رہے ہیں تھوڑا سا اس کو ایکسکلوسیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایک مخصوص طبقے کے لیے اس جگہ کو ایکسکلوسیو کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, یہ تھوڑا سا ہے. اس کے علاوہ ایک اور ریسرچ, اس کے کوئی شواہد ہیں یا صرف شک ہے فی الحال؟ نہیں, یہ کچھ فوٹوگرافس ایسے آئی ہیں جس کے تھرو یہ ریپرزینٹ کیا جا رہا ہے کہ ہاں بالکل سائٹ پلان ٹائپ کا ہے کہ بھئی یہ پارک بن رہا ہے, ایسا بنے گا اور بالکل مختلف جگہوں سے آرٹ گیلری بنے گی, پارک بنے گا. اس کی ایک میں مثال دیتا ہوں, بہت سال پہلے کی بات ہے. یہ جو ساحل ہے کراچی کا, اس کو دبئی کو دیا جا رہا تھا. بالکل, اور اس وقت ہم لوگوں نے یہ ایک مہم چلائی تھی کہ یہ کراچی کا شہر ہے, جو کراچی کا مان ہے, کراچی کے شہری کلیم کرتے ہیں کہ ہم ایسے شہر میں رہتے ہیں جس کے پاس ساحل ہے. یہ پاکستان کا کوئی اور شہر نہیں کہہ سکتا. تو اس وقت بھی یہ تھا کہ اس شہر پہ کراچی والے اس ساحل پہ جائیں گے تو ٹکٹ دینا پڑے گا. بالکل, مجھے یاد ہے وہ پھر ختم ہوا, بورڈ گرینڈ اسی کا حصہ تھا. جی, ابھی اس پہ تھوڑا سا بریک لیتے ہیں ناظرین, واپس آئیں گے. کراچی کی بات کر رہے ہیں, دل دکھتا ہے کہ اس شہر کا کوئی والی وارث ہے نہیں ہے, معلوم نہیں مجھے. بریک لیتے ہیں ناظرین, واپس آتے ہیں. خوش آمدید کہیں گے ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. ہم صرف آج تجاوزات پر بات نہیں کریں گے بلکہ ہم دونوں ماہرین سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ جو بڑے شہر ہوتے ہیں وہاں پہ پلاننگ پہلے ہوتی ہے یا ہر چیز پہلے برباد کی جاتی ہے اور بیٹھ کے پھر سوچا جاتا ہے کہ پلان کیسے کریں. اس کی ایک واضح مثال یہ بھی ہے کہ ابھی پرسوں کی بات ہے کہ جو بلڈرز ایسوسی ایشن ہے اس نے واٹر بورڈ کے سامنے دھرنا دیا ہوا تھا. کثیر المنزلہ عمارات پر پابندی تھی, ان کو ان کے حق میں فیصلہ ہوا, پانی کے کنیکشنز انہیں ملنے تھے, NOCs ملنے تھے. دوسری جانب ہم یہ والا ایک مسئلہ دیکھ رہے ہیں. تیسری جانب سرکولر ریلوے کی بات کی جا رہی ہے. یہ ہم ترقی کرنا چاہ رہے ہیں یا ترقی کو کہیں روک کر پیچھے جانا چاہ رہے ہیں, کیونکہ
بلڈرز کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ کسی قسم کی کوئی کنسٹرکشن جب سے رکی ہوئی ہے اور نہیں ہو رہی تو ایک بہت بڑی تعداد میں لوگ فارغ بیٹھے ہیں, مزدور بھی ہیں ان میں, آرکیٹیکٹس بھی ہیں, ڈیزائنرز بھی ہیں, مختلف لوگ ہیں, ظاہر ہے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, میسنری والے بھی ہیں, پلمبنگ والے, مختلف لوگ ہوتے ہیں. اس بارے میں بھی تھوڑی سی بات کیجیے آپ دونوں حضرات. زاہد صاحب. دیکھیں میں اس بات سے تو اختلاف کرتا ہوں کہ کنسٹرکشن کا کام نہیں ہو رہا. اچھا, آپ میٹرک بورڈ آفس سے حیدری کی طرف جائیں, آپ کو جہاں پہ بینگلو ہوتے تھے وہاں پہ 14-15 منزلیں بلڈنگیں ملیں وہ گی. تو ہے. آپ ناظم آباد میں یہ جو بکائی ہاسپٹل کے پاس ہے آپ دیکھیں, آپ جیل چرنگی کے فلائی اوور سے شہید ملت کی طرف دیکھیں تو آپ کو دونوں طرف, ہاں یہ ہے کہ یہ جو فلیٹ بنے ہیں ان کی اکثریت خالی ہے. اچھا ٹھیک ہے. کنیکشن میں یہ ہے کیونکہ جب ان کی پبلک ہیئرنگ ہوتی ہے تو جاتے ہیں وہاں پہ, تو 14 فلور سے 14 فلور سے اوپر کوئی جاتا ہے تو اس کی پبلک ہیئرنگ ہوتی ہے ای پی اے میں. ٹھیک ہے, وہ دیکھا جاتا ہے کہ جی یہ کہاں پہ بلڈنگ بن رہی ہے, کتنی پارکنگ کے لیے اسپیس ہے, یہ ہے. تو اس سے کم پہ اگر ہوتی ہے تو وہ نہیں لاؤ کہ جی آپ دیکھیں. اب بڑی بلڈنگیں جو ہیں وہ کئی ایشوز بھی پیدا کر رہی ہیں. بالکل کر رہی ہیں. اور ہم یہ نہیں کہتے کہ آباد کو این او سی نہ ملے, لیکن آباد والے جب کوئی کام اچھا ہوتا ہے تو کہتے ہیں یہ ہمارا ممبر ہے, اور جب بلڈر بھاگ جاتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ ہمارا ممبر نہیں تھا. تو ایک تو یہ بات ہے. تو آباد کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ ان کو این او سی ملنی چاہیے, ان کا کاروبار بڑھنا چاہیے, لوگوں کی ہاؤسنگ جو ہے نا ضرورت ہے, کیونکہ سرکار کی طرف سے 1990 کے بعد کوئی ایسی ہاؤسنگ اسکیم نہیں آئی جو لو انکم کو کرتی ہو. ایک خدا کی بستی ہمارے سامنے ایک ایگزامپل ہے جو 1999 میں شروع ہوئی ہے, اور اب موجودہ حکومت جو کہتی ہے کہ جی ہم 50 لاکھ گھر دیں گے, تو اس میں بھی میرا جہاں تک وہ آئیڈیا ہے کہ ان کو چاہیے کہ یہ خدا کی بستی کے اس کو سسٹم کو, ماڈل کو فالو کریں کہ جی آئیں, یہ زمین ہے, اس کے اوپر اب آپ اپنے ریسورسز کے مطابق گھر بنائیں. گھر اس کو ملے گا, جگہ اس کو ملے گی جو یہاں آ کے رہے گا. اس سے پہلے سروے کر لیں کہ جی وہاں پہ پانی ہو, وہاں پہ بجلی ہو, وہاں پہ ٹرانسپورٹ ہو. یہ ضروری ہے کہ رہنے کے لیے, تو آپ کا منصوبہ کامیاب ہوگا. ورنہ یہی ہوگا کہ وہاں پہ بڑے جو لوگ ہیں, پیسے والے لوگ ہیں, وہی ان منصوبوں سے بینیفٹ لیں گے. تو یہ آباد کے ساتھ ہم ہیں, لیکن اس حد تک کہ وہ کام اچھا کریں. پانی اگر شہر میں نہیں ہے تو ان کو کہاں سے ملے گا, یہ بھی مسئلہ ہے. بالکل صحیح ہے. بجلی اگر شہر میں نہیں ہے تو ان کو کہاں سے ملے گی. صحیح ہے. تو شہر, پانی تو ہمارا ایشو ہے. شہر میں ایسے علاقے ہیں جہاں 22, 23, 24 دن پانی نہیں آتا. ارے کچھ اسکالرز تو ہمیں بتاتے ہیں کہ ان کے پاس سالوں پانی نہیں ہے. بھائی رنگی جو ہب ڈیم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ اب ہب ڈیم پہ منگو پیر ہے, اتحاد ٹاؤن ہے, بلدیہ ٹاؤن ہے, ماڑی پور ہے, کماڑی ہے, شیرشاہ ہے, یہ جو ہمارا علاقہ عبداللہ کالج سے شروع ہو کے کلندریہ تک جاتا ہے. ایک یہ جو پہاڑ والا حصہ ہے انٹر بورڈ والا, اس میں تو 24 دن 25 دن پانی نہیں آتا. تو یہ چیزیں ہیں. تو آباد والا دیکھیں کمرشل پوائنٹ آف ویو سے تو یہ بعد میں ہے, پہلے تو لوگوں کو پینے کے لیے پانی ملے. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. آپ کیا فرمائیں گے؟ میگا پروجیکٹس رکے ہوئے, جو کون سی لائن بن رہی ہے, وہ لائن کا نام ہی بھول جاتا ہے بندہ, کیونکہ جب سے بن رہی ہے تو اب سے بنی رہی ہے. گرین لینڈ, اورنج لینڈ, بالکل گرین لینڈ بن رہی ہے. ایگزیکٹلی. تو یہ جو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں جناب کہ شہر ٹھیک ہے اس کی ضروریات تبدیل ہوتی ہیں, تو آپ بھی اپنے رویوں میں, اپنے قوانین میں تبدیلی لاتے ہیں, لیکن وہ تبدیلی ایٹ دی ایکسپینس آف یعنی ہیومن ایکسپینس پہ تو نہیں ہونی چاہیے. کیا کہتے ہیں؟ بالکل, یہاں جو تبدیلی ہو رہی ہے وہ ایٹ دا کاسٹ آف ہیومن ایکسپینس ہی ہو رہی ہے. بالکل درست بات ہے. دوسری چیز یہ دیکھیں, جیسے زاہد صاحب نے فرمایا کہ
कंस्ट्रक्शन तो हो रही है, ठीक है, ठीक है। आबाद के कुछ प्रोजेक्ट्स जो है रुके हुए होंगे या उनके कुछ कनेक्शन रुके हुए होंगे, मतलब इसको हम पूरी इंडस्ट्री को नहीं कह सकते कि इंडस्ट्री जो है वो ठप हो गई है या रुक गई है, इस वक्त ये सिनेरियो तो नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि देखें इसमें एक और चीज़ है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने अभी 2-3 दिन पहले जो है 35 हाउसिंग स्कीम जो है वो आइडेंटिफाई की हैं, जिनको कहा है कि मतलब दैट आर नॉट रजिस्टर्ड विद SBCA, अच्छा, एज ए कमर्शियल एंटिटी। तो अब जो लोग वहाँ पे मतलब बाइंग और सेलिंग कर रहे हैं, उनको उन्होंने कहा है कि मतलब आप जो है वो थोड़ा अटेंटिव हो जाएं और उनको वहाँ पे ऐसी चीज़ ना, ऐसी एक्टिविटी ना करें बाइंग और सेलिंग, अच्छा, ठीक है। पहली बात तो ये कि अब आबाद के प्रोजेक्ट तो जो है वो ज़्यादातर होते हैं जो रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है, सही है, लेकिन ऐसी बहुत सी हाउसिंग स्कीम है जो रजिस्टर्ड नहीं है, तो फिर परेशानी जो है वो आवाम को उठाना पड़ती है। इसके अलावा कोरंगी में जो शाह फैसल कोरंगी कनेक्टिंग ब्रिज है उसके फ़ौरन बाद, ठीक है, वहाँ पे बहुत सी ज़मीन ऐसी थी जो कि एग्रीकल्चर लैंड थी, अब वहाँ पे हाउसिंग स्कीम बन रही है, बाकी कोरंगी के अपोजिट साइड पे भी बन रही है, बहुत तेज़ी से हाउसिंग स्कीम बन रही है, ठीक है। अब उसमें सवाल ये है कि अगर कोई शख्स वहाँ ज़मीन ख़रीदता है, अभी तो ख़रीद लेता है, घर भी बना लेता है, 10 साल बाद 20 साल बाद हमारे इदारों को तमाम को फिर वो याद आता है कि इलीगल लीगल इसके जो लैंड कन्वर्जन है वो थ्रू प्रॉपर चैनल नहीं हुई या उसमें ये फ्लॉस थे, तो फिर अच्छा बिल्डर जो था वो तो बेचने के 5 साल में वो जगह बेच के जा चुका होगा, परेशानी किसको होगी? दायरे जो रिहायशी है, ठीक है। अभी इस वक्त वहाँ पे जो हमने एक थोड़ा सा वहाँ पे चेक किया है कि 100 यार्ड का जो प्लॉट है इस वक्त थोड़ा फ्रंट साइड पे वो है 17 लाख का, अच्छा, अब 17 लाख का 100 यार्ड का एक प्लॉट लेता है, फिर एक शख्स उस पर कंस्ट्रक्शन कराता है, मतलब 3 मिलियन तक वो वैल्यू चली जाती है उसकी। 5 साल बाद उसको जाके इदारा बोलता है कि भाई इलीगल, यू आर इलीगल, तो अब फिर लोग कहाँ जाएंगे? यही तो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ। ये देखें, हाँ, नॉर्थ नाज़िमाबाद में, हाँ, या सदर के इलाके में, हाँ, नॉर्थ नाज़िमाबाद में एक बड़ी मिसाल है कि 2005 के बाद जी कितने ऐसे प्लॉट थे जी। शिपॉनर कॉलेज के सामने 2 पार्क थे, ठीक है, शाहराह नूरजहां थाने के सामने एक पार्क था, असगर शाह स्टेडियम के साथ ही एक ईदगाह थी, वो सारी की सारी वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हुई, सरकारी इदारों ने आंखें बंद की, ये 2005 और 10 के दरमियान हुआ। अब देखें, पार्क तो शहर की ज़रूरत है, ठीक है, ईदगाह भी ज़रूरत है, ठीक है, लोगों को पता भी था कि ये पार्क है, लोगों को पता था कि ये ईदगाह है, लेकिन लोग भी जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते। वो प्लॉट नाज़िमाबाद में 10 लाख में तो नहीं मिलेगा ना आपको 200 गज का, लेकिन पार्क में वो मिल रहा था, ठीक है, लोगों ने लिया। लेकिन अब बजाय कि ऐसी जगह खाली करवाई जाए, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, वो उसके ऊपर किसी की नजर नहीं है, हाँ, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की तरफ कोई नहीं देखता, हाँ, लेकिन यहाँ पे चूके हाँ, कंधा मिल गया, हाँ, हमारे नो डाउट कि मेयर साहब अच्छा काम कर रहे हैं, मेयर साहब को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का कंधा मिल गया, तो उन्होंने कहीं नहीं कहा था, हाँ, कि पूरे शहर का, ये कहते हैं कि हम 30% के मेयर हैं, हाँ, KDA हमारे अंडर में नहीं है, कंट्रोलमेंट बोर्ड्स नहीं है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नहीं है, कंट्रोलमेंट बोर्ड नहीं है, सदर में सीवरेज लाइन अगर बंद होती है तो KMC कहती है कि हमारी नहीं है। मुझे खुद ज़ाती तौर पे बड़े जवाब इस तरह के मिल चुके हैं, वो ये कहते हैं कि जी हमारे कंट्रोल में नहीं है, लेकिन एम्प्रेस मार्केट जो कि 1885 में बनाई गई, उस वक्त कराची की आबादी कितनी थी? उस वक्त ये एंटरटेनमेंट का एरिया था, बार थे, कसिनो थे, ये सारे थे, तो ये चीजें थी कि उस वक्त आबादी कितनी थी, कितने लोगों की ये जरूरत थी। आज एम्प्रेस मार्केट के सराउंडिंग में या सदर में कितनी गाड़ियां गुजरती हैं, कितनी आबादी है, असल में उस तरफ तवज्जो देने की जरूरत है, प्लानिंग की तरफ। हाँ। तो आपने उठा के रातों रात बगैर किसी सर्वे के, बगैर किसी को बताए, अगर आप एक किसी के साथ रेंट का भी वो एग्रीमेंट करते हैं ना, तो 3 महीने आप कहते हैं कि जी 3 महीने के बाद वापस आते हैं, और ये इशू हमारा चल रहा है, वापस आते हैं। नाज़रीन खुशामदीद कहेंगे नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, कराची के जो अहम मसाइल हैं उनमें तो मुझे लगता है बतदरीज कमी आने के बजाय इजाफा ही होता जा रहा है। एक ज़माने में
بہت بات ہوتی تھی کراچی ماس ٹرانزٹ کی، پھر اب سرکولر ریلوے والی بات بھی آ گئی ہے. لیکن بریک میں ہم بات کر رہے تھے کہ کسی بھی بڑے شہر میں جس طرح سے یہ والے کام ہو رہے ہیں غالباً ایسا ہوتا نہیں ہے. اور کچھ ایک نیا کانسیپٹ بھی ہمیں بتایا محمد توحید صاحب نے. محمد توحید صاحب آپ فرما رہے تھے کہ کسی جگہ کو اگر آپ نے بہت قیمتی بنانا ہو تو پھر آپ اس کے ساتھ یہ کرتے ہیں. اصل میں یہ کانسیپٹ ہے ایک ریناؤنڈ جغرافر ہیں ڈیوڈ ہیوری، ان کا کانسیپٹ ہے ایکومولیشن بائی ڈسپوزیشن. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایکومولیشن آف ویلتھ بائی ڈسپوزیشن آف پبلک لینڈ. لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا جاتا ہے، اور یہ جو ہے بیسکلی یہ نیو لبرل کیپٹلسٹ پالیسیز کا پارٹ ہے جس کو ہم فالو کر رہے ہیں. جیسے امپریس مارکیٹ سے لوگوں کو ہٹایا گیا، اس کے بعد اب جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ یہ کہ اس کے سراؤنڈنگ کی جو جگہ ہے وہ اس کی ورتھ 2-3 ٹائمز انکریز ہو گئی ہے. تو یہ نیو لبرل پالیسی میں کیا ہوتا ہے کہ ہم نے بریجز بنا دیے، کنیکٹیوٹیز اچھی کر دیں، لوگوں کا کیا ہوگا یہ اس میں نہیں سوچا تھا. ٹھیک ہے نا. پھر آپ نے بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے کہ پلاننگ، کراچی کی پلاننگ دیکھیں اکارڈنگ ٹو سینسس 2017 کراچی کی پاپولیشن جو ہے وہ 16 بلین ہے، جو کہ آن ریکارڈ 16 ملین ہے آن ریکارڈ. ٹھیک ہے. اور جبکہ ویسے جو ہے وہ 20 ہے، مطلب غیر مصدقہ ذرائع کے مطابق ان آفیشیلی 20 ہے. اور 2.7 ملین جو ہے وہ ہاؤس ہولڈ ہیں کراچی میں. ٹھیک ہے. 27 لاکھ جو ہے وہ گھر ہیں، اس میں اربن رورل دونوں ہیں. بیسکلی کراچی میں تمام ایشوز، کوئی بھی ایشوز اٹھا لیں اس کے پیچھے آپ کو نکلے گا لینڈ. جھگڑا جو ہے وہ صرف زمین کا ہے. جہاں جو پروجیکٹ اٹھا لیں اس کے پیچھے جھگڑا زمین کا ہے. آپ پلاننگ کی بات کرتے ہیں تو لیک آف پلاننگ تو ہے کراچی میں. PC1 بنتا ہے، EIA بنتی ہے، اس میں کچھ اور لکھا ہوتا ہے، امپلیمنٹیشن کچھ اور ہوتی ہے. گراؤنڈ کلیم کرنے میں تو ہم سمندر کو نہیں چھوڑ رہے. صحیح کہہ رہے ہیں، کلیم کیے جا رہے صحیح کہہ رہے ہیں. ساحل کہاں سے کہاں پہنچ گیا. پھر آپ دیکھیں یونیورسٹی روڈ پہ ان 2017 میں یونیورسٹی روڈ کو کنسٹرکٹ کیا. ہم نے ایک بہت ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ جو ہے وہاں پر اس وقت جو ہے لگا دیا. اب کیا ہوا، اب وہاں پہ ریڈ لائن، 1 سال بعد وہاں پہ ایک اور پروجیکٹ آ جاتا ہے ریڈ لائن کا. یعنی ہمارے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے فار 5 ایئر کم سے کم ہو کہ بھائی ٹھیک ہے ابھی اس کو بنا دیا، اب ہم کم سے کم 5 سال تو اس جگہ کو یوٹیلائز کر لیں اس اماؤنٹ کو. اب دوبارہ وہاں پہ جو ہے ریڈ لائن بننا شروع ہو گئی. تو وہ پیسہ جو ہم نے پہلے لگایا تھا عوام کا پیسہ تھا. سر عوام کا تو پیسہ بعد میں تھا، پہلے تو دنیا بھر سے بھیک کا پیسہ تھا. چلے وہ بھی بالکل ظاہر سی بات ہے، علیحدہ چیز ہے. اچھا ایک اور چیز میں اس میں ایڈ کروں چھوٹی سی بالکل، کہ گرین لائن کی آپ نے بات کی. گرین لائن کا جو پرپوزل انیشیل آیا تھا، کیونکہ اس طرح کی جو بھی ماس ٹرانزٹ ہوتی ہے، BRTs ہوتی ہیں، اس میں جو ہے بہت اہم رول ہوتا ہے کہ ودن 5 کلومیٹر پارکنگ ہے کہ نہیں ہے. جی اگر پارکنگ ہے تو رائڈرشپ ہوگی، اگر پارکنگ نہیں ہے تو کوئی بھی شخص 1-2 کلومیٹر چلنے کے بعد میں جو ہے اس کو جو ہے یوٹیلائز نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. تو پارکنگ کے لیے جو انیشیل پرپوزل دیا گیا تھا وہ انتہائی افسوسناک ہے کہ ارد گرد میں جتنے پارک اینڈ پلے گراؤنڈ تھے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ایز اے پرپوز پارکنگ ایریا. کیا بات. اولڈ سٹی میں آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہاں پہ جگہ نہیں ہے، پارک کی ضرورت نہیں، پارکنگ کی ضرورت ہے. ہاں بالکل. اب سوشل ہم اپنے سیٹ اپ کو دیکھیں تو ہماری یوتھ ہے، پہلے ہی لوگ گھروں میں زیادہ رہنا پسند کرتے ہیں، اب فزیکل ایکٹیویٹیز نہ ہونے کے برابر ہیں. ہم پارک اور پلے گراؤنڈ کو ان میں کنورٹ کر دیں پارکنگ میں. بہت شکریہ. اب وقت کی قلت تھی، آپ کو آئندہ بھی بالکل ہم زحمت دیں گے، کیونکہ یہ اہم مسائل ہیں، صرف کراچی نہیں پورے پاکستان میں یہ مسائل ہیں اور ان پہ بات ہونی ضروری ہے. تو آپ دونوں حضرات کا شکریہ. ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ.